अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबर शामिल करते हैं विहाड़ी से। रिजवान अनवर की रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब हुकूमत का एक और अहसन इक़दाम, पंजाब भर के दही मराकज़ माल को डिजिटल करने का आगाज़ कर दिया। विहाड़ी में भी असिस्टेंट कमिश्नर सैयद वसीम हसन और रेवेन्यू ऑफिसर मलिक जावेद ने 28 मराकज़ माल का इफ्तिताह किया। जी बिल्कुल, आवाम के रेवेन्यू के मसाइल को उनकी दहलीज पर हल करने के पंजाब हुकूमत और सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू बाबर हयात तारड़ के विजन के मुताबिक पंजाब हर के दही मराकज़ माल को डिजिटाइज करने के लिए आवाम को रेवेन्यू की सहूलत फ्राहम करने के लिए विहाड़ी तहसील के 72 मराकज़ माल में से 28 मराकज़ का इफ्तिताह किया। असिस्टेंट कमिश्नर सैयद वसीम हसन और रेवेन्यू ऑफिसर मलिक जावेद ने कहा कि पंजाब भर के दही मराकज़ माल को डिजिटाइजर किया जा रहा है ताकि अवाम को उनकी दहलीज पर रेवेन्यू के मसाइल को हल करने के लिए भरपूर इक़दाम किए जा सकें। डिप्टी कमिश्नर खिजर अफजाल चौधरी की हिदायत पर तहसील के 72 दही मराकज़ माल में से 28 का इफ्तिताह कर दिया गया। उन्होंने कहा कि सर्कल पटवार में अवाम को इंतकालात, फरदात और मकूलात मैसर होंगी और उनकी तहसील ऑफिस का चक्कर नहीं लगाना पड़ेगा। इस मौके पर हम तमाम रेवेन्यू मसाइल हल करेंगे। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर सैयद वसीम हसन और रेवेन्यू ऑफिसर मलिक जावेद ने नंबरदारों के साथ मीटिंग की और मुबारकबाद भी दी। एक और खबर शामिल करते हैं विहाड़ी से। रिजवान अनवर की रिपोर्ट के मुताबिक कबड्डी खेल गबरो शेर जवानों का विहाड़ी के नवाही गांव 101 WB में बाबा सराजुद्दीन के सालाना उर्स के मौके पर थप्पड़ों वाली कबड्डी का शानदार मैच का इनेकाद। खिलाड़ियों ने एक दूसरे के थप्पड़ों से जमकर धनाई की। मैच देखने के लिए हज़ारों की तादाद में शायकीन उमड़ आए। खिलाड़ियों को खूब दाद भी दी। जैसे ही मौसम ने करवट ली और सर्दी की शिद्दत कम हुई तो विहाड़ी के नवाही गांव 101 WB में पंजाब के सकाफती खेल थप्पड़ों वाली कबड्डी मैच चेयरमैन मेहर आफ्ताब और वाइस चेयरमैन मलिक करीम टीमों के दरमियान खेला गया। कबड्डी मैच में दोनों टीमों के दरमियान ज़बरदस्त कांटेदार मुकाबला हुआ। खिलाड़ी एक दूसरे के जमकर थप्पड़ों से धनाई करके अपनी ताकत का मुजाहरा करते रहे। मैच के दौरान ग्राउंड में खिलाड़ी थप्पड़ों से एक दूसरे की धनाई करते रहे, जबकि ग्राउंड के बाहर हामियों ने एक दूसरे पर घूंसों और मुक्कों से खूब हाथ साफ किए। कबड्डी मैच में कौमी कबड्डी टीम के मुतअद्दिद खिलाड़ियों ने अपने फ़न का मुजाहरा करते हुए खूब दाद वसूल की। इस मौके पर शायकीन का कहना था कि थप्पड़ों वाली कबड्डी मैच दिलचस्प सरगर्मी है जो कि शायकीन के लिए ज़हनी और दिली सुकून का बायस साबित होता है। उनका ये भी कहना था कि कबड्डी हमारे आबाओ अजदाद की मिरास है जो पुश्तों से चली आ रही है। जिसकी तरह कुश्ती एक फ़न है, इसी तरह कबड्डी भी एक फ़न है। पंजाब में कबड्डी के खेल को खेलों का बादशाह खेल तस्वर किया जाता है। थप्पड़ों वाली कबड्डी में जो पहलवान मुखालिफ पहलवान को जितने ज़्यादा थप्पड़ मारता है और जो पहलवान जितनी ज़्यादा थप्पड़ बर्दाश्त करता है उन्हें बहुत बड़ा पहलवान समझा जाता है। शायकीन से खूब दाद हासिल करते हैं और उनका ये भी कहना था कि हम इन पहलवानों के शुक्रगुजार हैं जिन्होंने हमारे आबाओ अजदाद की इस मेरास को ज़िंदा रखा। कबड्डी मैच में शायकीन ने खिलाड़ियों को दिल खोलकर नकद इनामात और दाद दी, जबकि शायकीन ढोल की थाप पर भंगड़े डालकर भी अपनी खुशी के जज्बात का इजहार करते रहे। शाह सुल्तान गिल साहब रुख करते हैं गुजरात का। गुजरात IG पंजाब राव सरदार अली खान का गुजरात का दौरा। IG पंजाब ने शोहदा के बच्चों में तोहफे तकसीम किए और यादगार शोहदा पर फूलों की चादर भी चढ़ाई और दुआ भी की। पुलिस वेलफेयर हस्पताल और पुलिस लेडी हस्पताल का भी संग बुनियाद रखा है। IG पंजाब ने DPO ऑफिस का दौरा किया और नए तामीर करदा थाना मंगवाल गरबी की इमारत का इफ्तिताह किया। मज़ीद तफसीलात बता रहे हैं गुजरात से हमारे नुमाइंदे चौधरी अमजद इकबाल भट्टी। जी बिल्कुल, गुजरात इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब राव सरदार अली खान ने गुजरात का अहम दौरा किया। DPO कम्प्लेक्स पहुंचने पर IG पंजाब का RPO गुजरांवाला इमरान अमन, डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर गुजरात उमर सलामत, SP इन्वेस्टिगेशन इमरान रजाक और दिगर पुलिस अफसरान व शोहदा पुलिस के बच्चों ने इस्तकबाल किया। इस मौका पर जवानों के चकोचबंद दस्ते ने इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब को सलामी दी। इस मौका पर इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस ने शोहदा के बच्चों को तोहफे दिए। उन्होंने RPO गुजरांवाला और DPO गुजरात के हमरा हाल ही में तामीर होने वाले DPO कम्प्लेक्स के मुख्तलिफ हिस्सों और दफातर का मुआयना भी किया। DPO गुजरात ने जिला में लॉ एंड ऑर्डर की मजमूई सूरत हाल और क्राइम के मुतल्लिक ब्रीफ किया। बाद IG पंजाब ने RPO गुजरांवाला और DPO गुजरात
गुजरात के हमरा पुलिस वेलफेयर अस्पताल का संग बुनियाद भी रखा। डीपीओ गुजरात ने आईजी पंजाब को पुलिस वेलफेयर अस्पताल की लागत और तामीर के मुतल्लिक ब्रीफ किया। बाद इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस लाइन्स गुजरात पहुंचे, जहां पर यादगार शोहदा पर हाजिरी दी और फातिहा खानी भी की। आईजी पंजाब ने पुलिस लाइन्स में 4 मंजिला लेडीज हॉस्पिटल का संग बुनियाद रखा। इसके अलावा इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब ने हाल ही में नए कायम किए गए थाना मंगवाल का इफ्तिताह भी किया। जी खबर शामिल करते हैं मुल्तान से। इमरान असकर की रिपोर्ट के मुताबिक शुजाबाद में रेत माफिया बिफर गया। तहसील और जिले इंतजामिया रेत माफिया के सामने बेबस। मादनियात के ठेकेदार ने सरकारी रेत की धज्जियां उड़ा दी। तहसील भर में तामीरात का काम रुक गया। शहरियों का थाना चौक पर रेत माफिया के खिलाफ शदीद एहतजाज। वज़ीर आला पंजाब से सरकारी रेट पर रेत फराहम का मुतालबा किया गया। मोहम्मद इकबाल अशरफ ने 2 साल कबल तहसील शुजाबाद का मादनियात का ठेका 1,40,70,000 रुपए में हासिल किया। ठेकेदार ने शुरू दिन से सरकारी रेट की धज्जियां उड़ाते हुए रेत को मनमाने रेट से फरोख्त करता रहा। इस पर तहसील और जिले इंतजामिया खामोश रही और ठेकेदार करोड़ों में खेलने लगा। मादनियात के ठेकेदार की करोड़ों की करप्शन जिस पर मीडिया और सोशल मीडिया पर वायरल हुई तो तहसील और जिले इंतजामिया हरकत में आ गई। असिस्टेंट कमिश्नर ने डिप्टी कमिश्नर की हिदायत पर रेत माफिया के खिलाफ एक्शन लेने और मौके पर पहुंच गए। खुद ठेकेदार के एहलकारों को 800 रुपये पर्ची देकर 4,000 रुपये लेते हुए रंगे हाथों पकड़ लिया। एहलकार को हवालात में बंद कर दिया और अहकामात जारी किए कि रेत के सरकारी रेट का हर सूरत यकीनी बनाया जाए। ठेकेदार की रोजाना की लाखों रुपए करप्शन बंद होने पर आला शख्सियात भी मैदान में आ गए और अफसरान पर कालों का सिलसिला चल पड़ा। ठेकेदार ने रेत की सप्लाई बंद कर दी। अभी मादनियात के ठेकेदार का ठेका खत्म होने पर 4 माह बाकी थे। डिप्टी कमिश्नर के अहकामात के सरकारी रेट पर रेत की फ्राहमी को यकीनी बनाया जाए तो रद्दी की टोकरी की नजर हो गई और 1.5 साल से सोई जिले इंतजामिया की आंख खुल गई, जिस पर कमिश्नर रेत मुल्तान ने रेत की नई रेट लिस्ट जारी कर दी और ठेके के रेट से रेत की कीमतें बढ़ा दी, जिसका तमाम तर फायदा मादनियात के ठेकेदार को पहुंचा। रेट बढ़ाने से हुकूमत को भी इसको फायदा नहीं पहुंचा। सहाफ़ी के सवाल पर कहा कि रेत के रेट बढ़ाने पर हुकूमत को फायदा पहुंचना चाहिए और ठेकेदार के मौजूदा ठेके की रकम को भी बढ़ाया जाए ताकि हुकूमती खजाने को फायदा पहुंचे। इस पर तहसील इंतजामिया भी कोई जवाब न दे सकी। कमिश्नर के लेटर जारी होने के बाद मादनियात के ठेकेदार खुलकर खेलने लगे और शहर के करीब रेत पॉइंट पर बंद कर दिया गया। शहरियों को रेत 30 से 40 किलोमीटर दूर पॉइंट रेत मनमाने रेट पर दी जाने लगी। दूसरी जानिब ठेकेदार ने प्राइवेट ट्रालियों की बजाय अपनी ज़ाती ट्रालियों को रेत फराहमी का सिलसिला शुरू कर दिया, जिससे तहसील भर में तामीरात काम रुक गए और शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। शहरियों ने, जिसमें शेख इस्लाम दीन, नदीम शेख, हाजी अलादित्ता समेत अजीज़ कुरैशी दर्जनों अफराद ने थाना चौक पर शदीद एहतजाज करते हुए वज़ीर आला पंजाब से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया। भजन असां इत्थे 4,000 देवने रेत दा मालखाना विचों ने भराई विचों नहीं है सारा टोटल खर्चा दे के तू चले वने असां 4,000 अगम 5500 6,000 दे विच ने। रुख करते हैं शोरकोट का। अंजुमन ताशरान के उम्मीदवारों की बड़ी कामयाबी। हैदरी चौक दरबार माई बाप और मोहल्ला कुरैशियां वाला के दुकानदारों ने कमर नवाज भट्टी, हाजी तालिब हुसैन, मोहम्मद जावेद तालिब, सज्जाद संधू, अख्तर अली खान बलोच की तरफ से जलसे का एहतमाम किया, जिसमें उम्मीदवार बराए सदर चौधरी यूसुफ और जनरल सेक्रेटरी चौधरी अतीकुर रहमान के पैनल की मुकम्मल सपोर्ट और हमायत का ऐलान कर दिया। अंजुमन ताशरान के पैनल के दोनों उम्मीदवारों का जलसा गाह पहुंचने पर ताशरान की तरफ से भरपूर इस्तकबाल किया गया और ताजर बरादरी की तरफ से मुकम्मल सपोर्ट और हमायत का ऐलान किया। इस मौके पर उम्मीदवार सदर अंजुमन ताशरान मोहम्मद यूसुफ और उम्मीदवार जनरल सेक्रेटरी चौधरी मोहम्मद अतीक ने अपने खिताब में कहा कि इंशाअल्लाह हमारे ग्रुप की बढ़ती हुई मकबूलियत हमारी जीत का मुकद्दर बनेगी। हम ताशरों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ की जंग पहले भी लड़ते हैं और इंशाअल्लाह अब भी कामयाब होंगे। खिदमत ताशरों की दहलीज पर के मिशन को लेकर निकले हैं और इस मिशन को कामयाब बनाने में अपना भरपूर किरदार अदा करते हुए किसी कुर्बानी से दुरेख नहीं करेंगे। खबर शामिल करते हैं आरिफवाला से। तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मरीजों को तिबी सहूलियात देने से कासिर है। अस्पताल में अद्वियात की अदम फ्राहमी के बायस मरीज बाजार से महंगी अद्वियात खरीदने पर मजबूर हैं। इसी हवाले से मजीद जानते हैं अपने ब्यूरो चीफ आमिर रजा तूर की इस रिपोर्ट में। रईस अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक यूनियन कौंसल मरी के इलाका लकोट ढोक मालछा में गुज़श्ता दिनों चीते जोड़े की आमद अहलियाने इलाका में खौफो हरास फैल गया। महकमा वाइल्ड लाइफ की अदम तरजीही पर अहलियाने इलाका ने असिस्टेंट कमिश्नर मरी को उसके इतला दी कि वह मुतलका महकमा वाइल्ड लाइफ के ज़िम्मेदारान को चीतों को इलाके से निकालने के फौरी इक़दामात करें।
اہلیان علاقہ کا کہنا ہے کہ اس سے قبل بھی ان چیتے اور اچانک جنگل سے آ کر ان کے پالتو جانوروں کو ہلاک اور زخمی کرتے رہے۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ ان شور کرنے پر چیتے اور قریبی جنگل کی طرف سے چلے گئے، لیکن اندیشہ ہے کہ کسی بھی وقت یہ بھوکے چیتے جنگل سے نکل کر آبادی میں آ سکتے ہیں اور انسانی جانوں کو بھی نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ علاقے کے مکینوں کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے محکمہ وائلڈ لائف کو ضروری اقدامات کرنے کی ہدایت جاری کی جائے۔ آفتاب AVLS SP احمد پہلوان کا کہنا ہے کہ پڑھے لکھے نوجوان چوری ڈکیتیوں میں ملوث ہو کر اپنے مستقبل کو تابناک بنا رہے ہیں۔ آفتاب AVLS SP احمد پہلوان کا کہنا ہے کہ پڑھے لکھے نوجوان چوری ڈکیتیوں میں ملوث ہو کر اپنے مستقبل کو تابناک بنا رہے ہیں۔ آفتاب AVLS SP احمد پہلوان نے 2 نوجوانوں کار چوروں کی گرفتاری کے بعد لاہور میں میڈیا پریس کانفرنس کی تفصیلات جاننے کے لیے لاہور اظہر قاسمی سے رابطہ کیا ہے۔ جی اظہر قاسمی، تفصیلات سے آگاہ کیجیے۔ اینٹی کار لفٹنگ سٹاف ماڈل ٹاؤن لاہور نے 2 کار چوروں کو گرفتار کر کے ان کے قبضہ سے 80 لاکھ روپے مالیت کی 2 قیمتی گاڑیاں برآمد کر لی۔ تفصیلات کے مطابق جنوری کے ماہ میں علامہ اقبال ٹاؤن کے ایک ریسٹورنٹ سے ایک گاڑی چوری ہوئی، دوسری گاڑی بھی چند روز بعد گلبرگ لاہور کے ایک ریسٹورنٹ سے ہی چوری ہوئی، جس کے بعد SSP انویسٹیگیشن لاہور عمران کشور نے SP AVLS آفتاب احمد پہلوان کو حکم دیا کہ کار چوروں کے گینگ کو فوری گرفتار کیا جائے، جس پر SP AVLS نے 2 ٹیمیں تشکیل دی، جن میں شامل DSP ماڈل ٹاؤن AVLS سلیم مختار بٹ، DSP علامہ اقبال ٹاؤن AVLS محمد اجاز شامل تھے۔ ان خیالات کا اظہار SP AVLS آفتاب احمد پہلوان نے DSP ماڈل ٹاؤن AVLS سلیم مختار بٹ اور DSP AVLS علامہ اقبال ٹاؤن کے ہمراہ گلبرگ لاہور میں مشترکہ پریس کانفرنس کے دوران کیا۔ انہوں نے بتایا کہ DSP ماڈل ٹاؤن سلیم مختار بٹ کی ٹیم نے بڑی محنت اور ذہانت کا مظاہرہ کرتے ہوئے 24 گھنٹوں میں 2 ملزمان کار چوروں محمد حمدان اور محمد ہاشم عادل کو گرفتار کر لیا۔ دونوں ملزمان فرسٹ ایئر اور سیکنڈ ایئر کے طالب علم ہیں۔ دوران تفتیش ملزمان نے بتایا کہ وہ مختلف ہوٹلز میں جاتے اور اپنی گاڑی کی چابی ویلے ملازم کے حوالے کرتے۔ ملازم ان کی گاڑی کھڑی کرنے چلا جاتا۔ بعد ازاں دونوں ملزمان کسی بھی ریموٹ کنٹرول گاڑی کی چابی اٹھا لیتے اور ہوٹل کے اندر چلے جاتے۔ تھوڑی دیر بعد واپس آ کر اپنی گاڑی کی چابی لے لیتے اور پارکنگ ایریا میں چوری شدہ گاڑی کے ریموٹ سے گاڑی کو ان لاک کر کے لے جاتے اور پھر اس کی نمبر پلیٹ کو بدل دیتے اور کچھ روز اس گاڑی کو استعمال کے بعد اسی گاڑی کا سامان نکال کر فروخت کر کے گاڑی کو کسی محفوظ مقام پر کھڑا کر دیتے۔ AVLS ماڈل ٹاؤن لاہور کے DSP سلیم مختار بٹ کی ٹیم میں شامل منظور احمد سب انسپکٹر نے سیف سٹی کیمروں کی مدد سے ملزمان کے زیر استعمال گاڑی کی رجسٹریشن AEV 1109 کو چیک کیا، جو ہونڈا 125 موٹر سائیکل کی نکلی نمبر پلیٹ، جس کو ایکسائز ڈپارٹمنٹ سے چیک کرنے کے بعد ملزمان کے گھروں کے ایڈریس نکلوا کر ان کے گھروں کی ریکی کی گئی۔ ملزمان کی پہچان کے بعد ان کو فوری گرفتار کر لیا گیا۔ پریس کانفرنس کے دوران صحافیوں کے سوالات کے جواب میں SP AVLS آفتاب پہلوان کا کہنا تھا کہ افسوس کا مقام ہے آج کے پڑھے لکھے نوجوان جو کل اس ملک کی ترقی میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں، چوری ڈکیتیوں میں ملوث ہو کر اپنا مستقبل جس اندوناک طریقے سے تباہ کر رہے ہیں، ان کے ذمہ دار ان کے والدین ہیں۔ والدین کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے بچوں پر پوری توجہ دیں۔ ایک سوال کے جواب میں ان کا کہنا تھا کہ چوری کا مال خریدنے والوں کو بھی گرفتار کیا جائے گا، وہ جرم میں برابر کے شریک ہیں، جبکہ ملزمان نے میڈیا سے گفتگو کے دوران بتایا کہ وہ سب کچھ انجوائے کرنے کے لیے کرتے تھے، جو بہت بڑی غلطی تھی اور وہ اس پر شرمندہ ہیں۔ سردار ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق اس پر جرمانہ غفلت اور میگا کرپشن سکینڈل پر جو افراد اور کرپٹ مافیا اس تعمیراتی کام اور ڈیولپمنٹ فنڈز کے نقصان اور فراڈ دھوکہ دہی میں ملوث ہیں، وزیر اعلیٰ پنجاب گورنر وزیر بلدیات چیف سیکرٹری پنجاب سیکرٹری بلدیات مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب میڈیا کمپلینٹ سیل کے انچارج محمد زبیر خان نیازی،
لاہور کمشنر بہاولپور ڈپٹی کمشنر بہاول نگر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر بہاول نگر سے فوری تحقیقات اور خصوصی کارروائی کے آرڈرز جاری کرنے کا مطالبہ۔ خبر شامل کرتے ہیں فیروز والا سے۔ فیروز والا روڈ عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار، جھڑاوالا روڈ کی تعمیر کا آغاز کر دیا گیا۔ میاں جلیل احمد شرک کی خصوصی کاوش پر وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے روڈ کی تعمیر کا حکم جاری کر دیا۔ جی بالکل، عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار جھڑاوالا سے لاہور روڈ، جو کہ اب استعمال کے قابل نہیں تھا، جگہ جگہ پر بڑے کھڈے بننے سے بارشی پانی کھڑا رہتا تھا، جس کے باعث حادثات معمول بن چکے تھے اور مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا تھا، جبکہ ملحقہ آبادی کے لوگ شدید پریشانی کا شکار تھے۔ گاڑی تو کیا پیدل چلنا محال ہو گیا تھا۔ میاں جلیل احمد شرک کی دن رات کوشش سے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے سڑک کی تعمیر کا حکم جاری کیا۔ اہل علاقہ کے مطابق میاں جلیل احمد نے عوام کا درد محسوس کیا اور سڑک کی تعمیر کے لیے دن رات کوشاں رہے۔ ہم میاں جلیل کے بے حد مشکور ہیں۔ میاں جلیل نے حقیقی عوامی نمائندے ثابت ہوئے۔ میاں جلیل احمد حقیقی عوامی نمائندے ثابت ہوئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے حکم پر لاہور مین انٹرس، سگیاں روڈ، بیگم کوٹ، دوساکو چوک اور جھڑاوالا روڈ کے لیے 4.5 ارب کا فنڈ جاری کر دیا گیا۔ رخ کرتے ہیں فقیر آباد کا۔ فقیر آباد پریس کلب کی افتتاحی تقریب منعقد کی گئی، جس میں فقیر آباد کی معزز شخصیات اور سیاسی سماجی کاروباری لوگوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ہمارے نمائندے عمران علی مہر کی رپورٹ کے مطابق فقیر آباد پریس کلب کی افتتاحی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں اجمل وڈیروں، اربیلو چانڈیو، حسین بخش چانڈیو، ندیم منگی، فرحان عباسی، عبدالرؤف گل، طاہر لطیف، ندیم مغل خان، مری چاچا شیر، محمد پرویز چانڈیو، پروفیسر اکرم، پرویز بھٹی اور سیاسی سماجی کاروباری لوگوں نے شرکت کی۔ پریس کلب فقیر آباد کے صدر لالا شان، جنرل سیکرٹری ساجد علی، نائب صدر فرحان بلوچ اور سب عہدیداران اور ورکنگ کمیٹی ممبروں کو مبارکباد بھی پیش کی۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخو پورہ سے۔ شیخو پورہ سے 4 سالہ بچے کی نعش برآمد ہوئی۔ محلہ غوثیہ شیش محل بند روڈ، جوہر سے بچے کی نعش برآمد ہوئی۔ ریسکیو 1122 شیخو پورہ کی امدادی ٹیم نے جوہر سے بچے کی نعش نکال کر پولیس کے حوالے کر دی۔ جوہر سے ملنے والے بچے کی شناخت اویس ول جاوید عمر 4 سال سے ہوئی۔ ابتدائی اطلاع کے مطابق 8 دسمبر 2021 سے لاپتہ بچہ اویس کی نعش کو اچانک کھیلتے ہوئے بچوں نے جوہر میں دیکھا تو ریسکیو 1122 پر اطلاع دی گئی، جس پر ریسکیو امدادی ٹیم نے بچے کی نعش کو پولیس کے حوالے کر دیا۔ رخ کرتے ہیں کاموکی کا۔ محمد اسلم بھٹی کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعظم کی طرف پولیٹری یونٹ گھریلو مرغبانی کے فروغ کی اسکیم کے تحت رعایتی نرخوں پر تقسیم کا انعقاد۔ تحصیل کاموکی میں بذریعہ قراندازی 100 پولیٹری یونٹ وزیر اعظم کی گھریلو مرغبانی کے فروغ کی تقسیم کے تحت رعایتی نرخوں پر تقسیم کیے گئے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر لائف سٹاک ڈاکٹر الطاف حسین کاموکی کے زیر نگرانی وزیر اعظم پاکستان کے ترقیاتی منصوبے برائے فروغ گھریلو مرغبانی کے تحت محکمہ لائف سٹاک پنجاب کی طرف سے تحصیل کاموکی میں بذریعہ قراندازی پولیٹری یونٹ کی تقسیم پر ڈپٹی ڈائریکٹر لائف سٹاک نے بتایا کہ وزیر اعظم پاکستان کی جانب سے اس منصوبے کا مقصد علاقائی سطح پر مرغبانی کے فروغ کو عام کرنا اور غربت کو دور کرنا ہے۔ اس حوالے سے تحصیل بھر میں گھریلو مرغبانی عام کرنا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں ناروال سے۔ ناروال کا وفاقی وزیر تعلیم صدر پی ٹی آئی شفقت محمود کا دورہ۔ ناروال میں صوبائی وزیر اوقاف مذہبی امور پیر سعید الحسن شاہ اور رہنما خواتین پی ٹی آئی مسرت جاوید چیمہ بھی ان کے ہمراہ تھی۔ حافظ ذوالفقار محیز، کرنل ریٹائرڈ جاوید صفدر کاہلوں اور دیگر پارٹی کے رہنماؤں سمیت ہزاروں کی تعداد میں کارکنان نے ان کا پرتپاک استقبال کیا، ان پر پھولوں کی پتیاں بھی نچھاور کی۔ وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود نے پارٹی ورکرز کنونشن کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میں ناروال کی عوام کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اس جوش اور ولولے سے میرا استقبال کیا۔ انہوں نے کہا کہ میں عمران خان کا ادنا سا کارکن ہوں، لیکن پھر بھی ناروال کی عوام نے جتنی مجھے عزت دی ہے میں ان کا مشکور ہوں۔ انہوں نے کہا کہ اتنے تھوڑے عرصے میں اتنا بڑا پنڈال لگانا بہت تسلی بخش ہے۔ میں تو ہمیشہ یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی عوام تحریک انصاف کے ساتھ ہیں اور آج ناروال کی عوام نے یہ ثابت کر دیا کہ وہ حقیقی معنوں میں عمران خان کے ساتھ ہیں اور عوام نے چوروں کو چھوڑ دیا۔ مزید ان کا کہنا ہے کہ ہم نے قوم کا فائدہ دیکھا ہے، قوم کا فائدہ ان چوروں کو واپس لانے میں نہیں، لیکن ہمارا ایک بڑا مقصد عوام کو ریلیف فراہم کرنا ہے، پاکستان کو پاکستانیوں کے لیے بہتر کرنا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔